खुदावंद यीशु मसीह जिसका फरमाना है कि जो कोई मेरी बातों पर अमल करता है वो उस शख्स की मानिंद है जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। अगर आप इन वीडियोस को बाकायदगी से देखते हैं तो आप इस बात से वाकिफ होंगे कि एक असूल बाइबल की तशरीह का जो मैं अक्सर बताता हूं वो ये है कि हमें हर एक आयत या हर एक हवाले को उसके सियाको सबाक में पढ़ना है। इससे मुराद ये है कि जहां पर वो बात लिखी गई है आपने देखना है कि वो किस पैराई में वहां पर बात हो रही है, उसके आगे पीछे क्या लिखा गया है, क्या कहा गया है, और उन बातों को मद्देनजर रखकर फिर आप उस बात की इंटरप्रिटेशन करते हैं। इसको हम इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट कहते हैं या फौरी सियाको सबाक कहते हैं। लेकिन इसी से जुड़ा हुआ असूल यह है कि ना सिर्फ हम किसी भी बात, किसी भी हवाले, किसी भी आयत को उसके फौरी सियाको सबाक की रोशनी में पढ़ते हैं, बल्कि पूरे बाइबल के सियाको सबाक में पढ़ते हैं। और जो असूल हम किसी मखसूस हवाले में पढ़ रहे हैं इसका पूरी बाइबल मुकद्दस से क्या ताल्लुक है। जब हम ऐसा नहीं करते हैं, यानी कि फौरी जो सियाको सबाक है या फिर पूरी बाइबल मुकद्दस का सियाको सबाक है उसकी रोशनी में किसी चीज को नहीं पढ़ते हैं तो फिर गलत तालीमात जन्म लेती हैं। ऐसा ही कुछ ज़बूर 127 के साथ भी होता है। तो ये पहले हम इस हवाले को पढ़ लेते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है, अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अबस है, और अगर खुदा ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अबस है। तुम्हारे लिए सवेरे उठना और देर में आराम करना और मुशक्कत की रोटी खाना अबस है, क्योंकि वो अपने महबूब को तो नींद ही में दे देता है। तो जैसे कि आपने सुना कि इन दो आयात में एक लफ्ज़ जो बार बार आया है वो अबस है, और इसका मतलब होता है बेफायदा, बेकार, इन वेन, जिस चीज़ का कोई फ़ायदा ना हो। तो इस तरह से इन आयात का मतलब ये बनता है कि अगर खुदा घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत बेकार चली जाती है। अगर खुदा शहर की हिफाजत ना करे तो जो मुहाफिज है वो चाहे जागते रहे वो सब बेफायदा है, और फिर सुबह से शाम तक मेहनत करना बेकार है क्योंकि खुदा अपने महबूब को नींद में दे देता है। अब इस आयत की बुनियाद पर बास ईमानदारों को यह कहते सुना गया है कि जी ज्यादा मेहनत का कोई फायदा नहीं होता है, क्योंकि खुदा ने जब देना तो हमें ऐसे ही दे देना है। लेकिन ऐसा कहने वाले ना तो इस ज़बूर को ध्यान से पढ़ रहे हैं और ना ही जो बाइबल मुकद्दस का ओवरऑल जो कॉन्टेक्स्ट है उसको वो मद्देनजर रख रहे हैं। इस ज़बूर पर आने से पहले मैं चाहता हूं कि हम बाइबल का जो ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट है उसे देख लें, और पूरी बाइबल का जो सियाको सबाक है, पूरी बाइबल का जो कॉन्टेक्स्ट है वो बिल्कुल वाज़े है। चाहे हम अहद अतीक को देख लें, हम नए अहदनामा को देख लें, हर जगह इस बात पर जोर दिया गया है कि खुदा के लोगों को मेहनती होना चाहिए। मिसाल के तौर पर हम अमसाल 10 बाब उसकी 4 आयत में पढ़ते हैं कि ढीले हाथों से काम करने वाला कंगाल हो जाता है, लेकिन मेहनती का हाथ उसे दौलतमंद बनाता है। और इसी तरह से नए अहदनामा में हम दूसरा थिस्सलुनीकियों 3 बाब 10 आयत में पढ़ते हैं, मुक़द्दस पौलुस का कहना है जो मेहनत नहीं करता है वो खाने भी ना पाए। और अगर हम ज़बूर 127 की बात करें तो इसके फौरन बाद जो ज़बूर आता है यानी कि ज़बूर 128 उसकी पहली 2 आयत में कुछ यूँ लिखा है, मुबारक है हर एक जो खुदावंद से डरता और उसकी राहों पर चलता है। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा, तू मुबारक और सादतमंद होगा। तो इस वाले ज़बूर में उस शख्स को मुबारक कहा गया है जो अपने हाथों से कमा कर खाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ज़बूर 127 का जो इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट है और पूरी बाइबल का जो कॉन्टेक्स्ट है उसकी रोशनी में जब हम ज़बूर को पढ़ते हैं तो ये बात तो वाज़े है कि बाइबल मुकद्दस मेहनती शख्स को कदर की निगाह से देखती है, बल्कि खुदा अपने लोगों से तवक्को करता है कि वो मेहनती हो, वो मेहनत करके खाएं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि 127 ज़बूर की पहली 2 आयत हमने पढ़ी हैं, इसका ठीक मतलब क्या है। तो ज़बूर 127 को बेहतर तौर पर समझने के लिए हमने बाइबल मुकद्दस के 2 असूलों को ज़हन में रखना है, 2 बड़ी वाज़े तालीमात जो है उनको ज़हन में रखना है। पहली तालीम है उसे कहा जाता है sovereignty of God and human responsibility, यानी कि खुदा की हाकमियत कुल और इंसान की जिम्मेदारी। इसका मतलब है कि एक तरफ ये बात सच है कि खुदा ताला के पास ये इख्तियार भी है और कुदरत भी है कि इस दुनिया में चाहे जो भी हो लेकिन अल्टीमेटली उसके मकसद पूरे होते हैं, ऐसा वो करके रहता है।
لیکن دوسری طرف انسان ہے اور جو کچھ وہ زمین پر فیصلے کرتا ہے، جو اقدام اٹھاتا ہے، وہ بے معنی نہیں ہے۔ دراصل خدا کی حکمت کل یہی ہے کہ انسان جو کچھ زمین پر کرتا ہے اگرچہ کہ وہ بامانی ہے، اس کے نتائج آتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی یہ خدا ہے جس کے پاس اتنا اختیار ہے کہ جو بھی زمین پر ہو اس کے مقاصد پورے ہو کر ہی رہیں گے۔ اور پھر دوسری بات ہم بائبل مقدس میں سے پڑھتے ہیں کہ انسان کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ وہ خدا سے آزاد ہو کر زندگی گزارے، یعنی کہ وہ چاہتا ہے کہ اپنی زندگی کا مرکز خود ہو، یا دوسرے لفظوں میں وہ اپنا خدا خود ہو، اسے خدا سے کسی طرح سے کنسلٹ نہ کرنا پڑے۔ جیسے کہ ہم باغ عدن میں ہی دیکھتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے اگرچہ کہ انسان کو سب کچھ عطا کیا، صرف ایک درخت کا پھل نہیں کھانا تھا، لیکن جب انسان نے اس درخت کا پھل کھایا، نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل کھایا، تو وہ خدا کے اس حق کو کہ وہ فیصلہ کرے کہ انسان کے لیے، اس دنیا کے لیے اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، انسان نے کہا کہ میں خود سے اپنے ہاتھ میں یہ بات لوں گا۔ اور تب سے انسان کے اندر یہ خواہش ہے کہ وہ سارے اپنے معاملات خود حل کرے، اس کو خود سے ڈیل کرے اور خدا کو اپنی زندگی سے نکال دے۔ اور یہی کچھ آج ہم مغربی دنیا میں ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، جیسے کہ آپ سنتے ہیں کہ ایدیزم بڑھ رہی ہے، چونکہ ان کی بنیادی ضروریات ان کی حکومتیں پوری کرتی ہیں، تو اس وجہ سے بہت سارے سمجھتے ہیں کہ ہمیں خدا پر بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس والے زبور میں، یعنی زبور 127 میں اسی نظریے کو کاؤنٹر کیا گیا ہے، اسی کے رد کیا گیا ہے کہ اگر انسان یہ سوچتا ہے کہ وہ خدا کو ایک سائڈ پہ رکھ کے جس طرح کی زندگی وہ چاہتا ہے، ایک جو اس کا آئیڈیل اسے پالے گا، تو وہ درست نہیں ہے۔ کیونکہ ذرا دوبارہ سے اس زبور کی جو آیات ہیں ان پر غور کیجئے۔ جو پہلا ہم نے حصہ پڑھا کہ اگر خدا ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت عبث ہے، تو اس کی اگرچہ ایک مختلف طرح سے انٹرپریٹیشن کی جاتی ہے، لیکن اس کی عام تشریح یہ ہے کہ جنرلی انسان کے اندر یہ خواہش پائی جاتی ہے کہ ایک اچھی فیملی لائف اس کے پاس ہو، ایک ایسی محبت بھری اور خوشگوار زندگی اس کے پاس ہو۔ لیکن اگر صرف انسان اپنی کوشش سے، اپنے زور سے ایسا کرے، یعنی کہ وہ خدا کو اپنی جو فیملی لائف ہے اس سے باہر رکھ کر وہ ایسا کرنے کی کوشش کرے، تو وہ جو آئیڈیل ہے اسے اچیو نہیں کیا جا سکتا ہے، چونکہ یہ خدا کے بتائے ہوئے اصول قاعدے ہیں جو کہ کسی بھی خاندان کی زندگی کو مضبوط بناتے ہیں۔ میاں اور بیوی کے رشتے کو، ماں باپ اور بچوں کا جو آپس میں تعلق ہے، تو یہ سارے کے سارے رشتے اس وقت مضبوط بنتے ہیں، اس وقت خوشگوار بنتے ہیں جبکہ خدا کے دیے ہوئے اصولوں پر کاربند ہوا جائے۔ تو اس طرح سے اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا کسی گھر کو تو وہ چاہتا ہے کہ وہ خوشگوار ہو اور کسی کو چاہتا ہے کہ وہاں خوشیاں نہ ہو، تو خدا ایسا نہیں کر رہا ہے، گھروں کو بگاڑ نہیں رہا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب خدا کو بیچ میں سے نکال دیا جائے، جب خدا کے بتائے ہوئے اصول قاعدوں پر عمل نہ کیا جائے، تو تب گھر جو ہے اس طرح سے نہیں رہتے ہیں، اس طرح خوشگوار نہیں رہتے ہیں جس طرح سے کوئی انسان چاہتا ہے یا خدا چاہتا ہے۔ اور پھر یہی بات ہم اس آیت کا جو اگلا حصہ ہے کہ اگر خدا ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا عبث ہے، تو یہاں پر یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ نگہبان کو جاگنا نہیں چاہیے یا انسانی طور پر اپنے شہر کی حفاظت نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر صرف ہم اپنی ہی طاقت پر بھروسہ کریں تو ہم اپنے گھر کی، اپنے شہر کی حفاظت نہیں کر سکتے ہیں۔ اور پھر ٹھیک یہی اصول دوسری آیت پر بھی لاگو ہوتا ہے، یا لکھا ہے تمہارا سویرے اٹھنا اور دیر تک آرام کرنا عبث ہے، چونکہ خدا اپنے محبوب کو نیند میں دے دیتا ہے۔ جیسا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کنٹراسٹ دکھایا گیا ہے، یعنی کہ ایک طرف تو وہ شخص ہے جو صبح سویرے اٹھ کر محنت شروع کر دیتا ہے، اور دوسری طرف وہ ہے جو آرام کرتا رہتا ہے۔ تو اس والی آیت کا کہنا ہے کہ یہ دونوں ہی باتیں بیکار ہوتی ہیں جب تک خدا اس میں شامل نہ ہو، چونکہ ہمارے مقاصد جو ہیں اسی وقت پورے ہو سکتے ہیں، اور ان مقاصد سے جڑی ہوئی جو آسودگی ہے، جو اصل ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم اندر سے آسودہ ہوں، کچھ ایسا جس کی ایٹرنل ویلیو ہو، تو وہ اسی وقت ہوتا ہے جب خدا اس میں شامل ہو۔ اور جب خدا اس میں شامل ہو تو یہاں پر سلیمان بادشاہ اپنی گواہی دے رہا ہے کہ خدا اپنے محبوب کو نیند میں دے دیتا ہے، کہ جیسے وہ ابھی بادشاہ بنا ہی تھا تو خدا تعالیٰ نے خواب میں اسے پوچھا میں تجھے کیا دوں، اور جب اس نے ٹھیک چناؤ کیا، اس نے کہا کہ خداوند چونکہ میں بادشاہ بننے کو ہوں، اور بادشاہ بننے کا
मतलब ये है कि मैं लोगों का इंसाफ कर सकूं, कि मैं पहचान सकूं कि क्या ठीक है क्या गलत है, तो मुझे अच्छे बुरे की पहचान अता कर दे। तो जब उसने ये बात मांगी जो कि खुदा के दिल के मुआफिक थी, तो खुदा ने उसे बाकी सारा कुछ भी दे दिया। तो अगेन पॉइंट वही है कि अगर हम उन बातों का चुनाव करते हैं जो कि खुदा की नजर में ठीक है, तो फिर खुदा हमारी उन कोशिशों को बराबर कर देता है और जितना सा हमें चाहिए होता है उससे भी बढ़कर वो दे देता है। तो आप सभी जो कि इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि हम खुदा के लोग हैं और बाइबल मुकद्दस कहीं पर भी नहीं कहती कि हमने मेहनत नहीं करनी है, लेकिन दूसरी तरफ बाइबल यह भी कहती है कि हम मेहनत करें और साथ में जो हमारा खुदा के साथ ताल्लुक है उसको अवलियत दें। तो जब ये दोनों बातें होंगी तो हम हर तरह से और हर पहलू से कामयाब होंगे। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।